अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज का जो हमारा सबक है वो 5वीं जमात के अंग्रेज़ी से मैंने लिया है। पेज नंबर 43 और ये एक पोइम है जिसका टाइटल है यू आर ओल्ड फॉर द विलियम। तो ये पोइम जिस पोइट ने लिखी है उसका नाम है लेविस कैरल। एक्चुअली ये पोइम जो है एक बाप और बेटे के दरमियान जो एक बातचीत है उसी पर ये पोइम लिखी गई है। और इसमें एक बाप और बेटे के रिश्ते को ज़ाहिर करने की कोशिश की गई है कि एक बाप और बेटे का कैसा रिश्ता होता है। इस पोएम के 8 स्टेंजाज हैं या जिन्हें हम बंद कहते हैं। तो आज के सबक में हम इसका जो फर्स्ट स्टेंजा है, फर्स्ट सेकंड स्टेंजाज पढ़ने की कोशिश करेंगे और अगर उससे भी आगे जा सके तो ज़रूर जाएंगे। तो स्टार्ट जो पोएम होती है इस फर्स्ट स्टेंजा से, यू आर ओल्ड फॉर द विलियम द यंग मैन सेड, and your hair has become very white, and yet you incessantly stand on your head. Do you think at your age it is right? तो यहाँ पर यू आर ओल्ड फॉर द विलियम, तो यहाँ पर जो है ये बेटा अपने बाप से सवाल कर रहा है, लेकिन यहाँ पर एक बात पॉइंट आउट है कि ये अपने बाप का नाम ले रहा है फॉर द विलियम। तो इससे इनके रिश्ते का यहाँ पर ज़िक्र हो रहा है कि इनके दरमियान जो रिश्ता है वो एक बाप बेटे से ज़्यादा एक दोस्त का है। तो यंग मैन जो है यहाँ पर बेटे की तरफ से आ रहा है, तो बेटा अपने बाप से सवाल कर रहा है कि यू आर ओल्ड, आप अब बूढ़े हो चुके हो, एंड योर हेयर हैज़ बिकम वेरी वाइट, और आपके जो बाल हैं सारे सफ़ेद हो चुके हैं, एंड येट यू इंसेंटली स्टैंड ऑन योर हेड, और आप इंसेंटली मीन्स कॉन्स्टेंटली, तो क्या करते हो कि आप बार बार जो है एक्सरसाइज के दौरान अपने सर के बल खड़े होते हो, यानी कि कल बोन कुन करित जंग हवस मज खड़ा करने। डू यू थिंक एट योर एज इट इज़ राइट, तो यहाँ पर जो है बेटा बाप से सवाल कर रहा है, क्या आपको लगता है कि आपकी उम्र में, आपकी जो एज है, इस एज में ये सब करना ठीक है? तो बाप का जवाब जो है नेक्स्ट स्टेंजा में है, इन माई यूथ फॉर द विलियम रिप्लाइड टू हिज सन। तो अब फादर विलियम का जवाब आ रहा है अपने बेटे को कि इन माई यूथ, जब मैं जवान था, जब मैं छोटा था, आई फियर्ड इट माइट इंजर माई ब्रेन, आई फियर्ड इट माइट इंजर द ब्रेन। तो मुझे इस बात का डर था कि अगर मैं ऐसा करूं तो मेरा दिमाग जो है उसको चोट लग सकती है, मेरे दिमाग को चोट लग सकती है, मेरे दिमाग में चोट आ सकती है ऐसा करने से। बट नाउ दैट आई एम परफेक्टली श्योर आई हैव नन, लेकिन अब इस उम्र तक आते आते मुझे इस बात का यकीन हुआ है, आई एम परफेक्टली, कि मैं ठीक हूँ, श्योर, कि मुझे पूरा यकीन है, आई हैव नन, कि मेरे पास दिमाग ही नहीं है। अब यहाँ पर जो है ये मज़ाहिया अंदाज में बाप जवाब दे रहा है। तो इसके यहाँ पर 2 माने हो सकते हैं, या तो बाप अपने बेटे के साथ मजाक कर रहा है, या बाप अपने बेटे से कह रहा है कि आपके पास दिमाग नहीं है कि आप ऐसा सवाल कर रहे हैं। वाई आई डू इट अगेन एंड अगेन, तो बाप कह रहा है कि मेरे पास, अब मुझे इस बात का यकीन हुआ है कि मेरे पास दिमाग नहीं है, तो इसीलिए मैं बार बार
ایسی حرکت کرتا ہوں یا یہ کرتا ہوں. You are old, said the youth, as I mentioned before. تو پھر سے بیٹا باپ سے کہہ رہا ہے، مخاطب ہے کہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا، یو آر اولڈ، آپ بوڑھے ہو چکے ہو، اینڈ ہیو گرون موسٹ انکامنلی فیٹ. تو آپ جو ہے اب آپ کا جو وزن ہے انکامنلی فیٹ مینز کہ آپ حد سے زیادہ موٹے ہو چکے ہو. یٹ یو ٹرنڈ اے بیک سمرسالٹ ان ایٹ دا ڈور. لیکن اس کے باوجود آپ نے کیا کیا؟ ایک سمرسالٹ کیا. سمرسالٹ کہتے ہیں کہ الٹا جو ہے جمپ مارنا، جسے ہم بیک فلپ بھی کہتے ہیں، کہ جب آپ کھڑے ہو اور آپ اپنے پیچھے مڑ جائیں اور ہاتھ نیچے زمین پر ٹچ کر کے تو پھر ٹانگوں سے فلپ کریں تو اسے سمرسالٹ کہتے ہیں. پرے واٹ از دا ریزن فار دیٹ. آپ یہ بتائیے کہ اس کا کیا مطلب ہے، ایسی حرکتیں کرنے کا کیا مطلب ہے، آپ یہ کیوں کرتے ہو. ان مائی یوتھ سیڈ دا سیج. تو یہاں پر سیج جو ہے یہ کوئی الگ سے کوئی پرسن نہیں ہے، کوئی الگ سے شخص نہیں ہے. یہ سیج جو ہے اسی کے لیے فادر کے لیے یہاں پر استعمال ہوا ہے. سیج مینز اے وائز پرسن، کیونکہ جب آدمی کی عمر ہو جاتی ہے، بڑا ہو جاتا ہے، تو اس سے اس کی جو ہے وزڈم بھی ہے، اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے. ان مائی یوتھ سیڈ دا سیج ایز ہی شک ہز گرے لاکس. گرے لاکس کا مطلب ہے یہاں پر گرے ہیئر، یعنی جو اس کے بال جو تھے، داڑھی کے جو بال ہیں، جو سر کے بال تھے، وہ سارے سفید ہو چکے ہیں. تو یہ باپ اسے جواب دے رہا ہے اپنے بال ہلاتے ہوئے، اپنے یہ جو اس کے سفید بال ہیں، تو اسے جواب دے رہا ہے اپنے بیٹے سے کہ جب میں جوان تھا، آئی کیپٹ آل مائی لمبس ویری سپل. تو میں نے جو اپنی جو پورے جو لمبس تھے، یعنی لمبس کا مطلب ہے یہاں پر جو بازو تھے، ٹانگیں تھیں، جو اپنا جسم تھا اس کو فلیکسیبل رکھا ہے، ایکسرسائز کے ذریعے اس کو بالکل ایسا رکھا ہے، چاقو چوبند رکھا ہے. بائی دا یوز آف دس آئنٹمنٹ 1 shilling اے باکس. تو یہاں پر ایک باکس کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے کہ اس میں کوئی آئنٹمنٹ ہے، کوئی دوائی ہے اس میں. اس دوائی کے ذریعے میں اس سے مالش کرتا تھا، تو اس سے میری یہ جو ہڈیاں ہیں، میری جو یہ بازو ہیں، میرا جو جسم ہے یہ فلیکسیبل رہا ہے. تو اس کی قیمت جو ہے 1 shilling اے باکس. شلنگ جو یہاں پر ہے یہ ایک 12 پیسے کا سکہ ہوتا تھا پرانے زمانے میں گریٹ برٹن میں. Allow me to sell you a couple. اگر آپ کو چاہیے تو میں آپ کو بھی یہ ایک ایسا آئنٹمنٹ کا باکس دے سکتا ہوں. تو انشاءاللہ کل کے لیسن میں ہم جو نیکسٹ سٹنزاز ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے. تو آج کے لیے خدا حافظ.